आज एक कोरोना सर्वाइवर या कोरोना रिकवर्ड पेशेंट के तौर पे मैं आपसे बात करना चाहता हूं। गॉड ऑलमाइटी हैज़ बीन वेरी काइंड। अल्लाह के फजल से इस पूरे मुश्किल प्रोसेस से मैंने रिकवर किया, लेकिन ये एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। आपके पास एक हफ्ते का टाइम होता है जो बहुत क्रूशल है इस बीमारी में, और उस एक हफ्ते में आपने अपने आप को किस तरीके से लुक आफ्टर करना है, अपना किस तरीके से अपना ख्याल करना है। बाज़ औक़ात हमारे पास मशवरा देने वाले इतने ज़्यादा लोग हैं, हमारे पास इतनी ज़्यादा वीडियोस अवेलेबल हैं, इतने ज़्यादा डॉक्टर्स की ओपिनियन अवेलेबल हैं कि हम कंफ्यूज हो जाते हैं और हम अपना वो क्रूशल एक हफ्ते का टाइम ज़ाया कर देते हैं। हमें नहीं पता होता कि हमें अपने आप को किस तरीके से लुक आफ्टर करना है। मेरी खुशकिस्मती ये थी कि मेरे पास पाकिस्तानी दुनिया के बेहतरीन न्यूट्रिशनिस्ट और वो डॉक्टर्स अवेलेबल थे जो कोविड पे डायरेक्टली काम कर रहे थे, और आई वॉज लकी एनफ कि मैं उनसे मशवरा ले रहा था और उसने मुझे बहुत हेल्प किया। मैं राइट इन द बिगिनिंग मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि मैं बहुत मुख्तसर गुफ्तगू करूंगा और दो हिस्सों में आपको ये बताना चाहूंगा कि जब आपका कोविड का एक्सपोजर हो गया तो आपने क्या करना है, और जब अभी नहीं हुआ तो आपने अपने आप को किस तरीके से प्रोटेक्ट करना है। ये दोनों चीजें आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि जब आपका कोविड का एक्सपोजर हो गया तो पहले 4 दिन आपके मोर और लेस जाया हो जाते हैं। पहले दिन आपको बुखार है, दूसरे दिन आप मशवरा करते हैं, फिर आप अपना टेस्ट करवाने के लिए जाते हैं, 2 दिन बाद टेस्ट आता है, तो चौथे दिन जाके आपको ये पता चलता है कि यू गॉट कोविड पॉजिटिव, और फिर आप अपनी ट्रीटमेंट की तरफ सोचना शुरू कर देते हैं। याद रखें कि चौथे दिन से लेके 11वें दिन अगला एक हफ्ता एक ऐसा हफ्ता है जिसमें या आप रिकवर करेंगे या फिर आप आईसीयू की तरफ जाएंगे। इस एक हफ्ते में आपने अपने आप को बूस्ट करना है, उठाना है, और ये वो हफ्ता नहीं है जिसमें आप एक्सपेरिमेंटेशन करें। ये वो हफ्ता नहीं है जहां पे आप लोगों के मशवरे में अपना कीमती टाइम जाया करें। आपके लिए एक एक दिन या आपको ऊपर लेके जाएगा या नीचे लेके जाएगा। मैंने क्या किया मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताना चाहता हूं। वो ये है कि याद रखें कि गार्लिक, जिंजर, क्लोव, कलवंजी, सना मक्खी, शहद, ये सब चीजें बहुत जबरदस्त चीजें हैं। ये वो चीजें हैं जिसे आपको जरूर अपनी खुराक का हिस्सा बनाना चाहिए। लेकिन अगर आपको ये कहा जाए कि ये 7 दिन में आपको ट्रीट कर देंगी तो प्लीज गलत फहमी में ना रहें। ये वो चीजें हैं जब आपको कोविड नहीं हुआ, आपको अपनी खुराक का हिस्सा अब बनाने की जरूरत है। ये सारी चीजें 6 से 8 हफ्ते लेंगी जहां पे आपकी इम्यूनिटी को ये बेहतर करेंगी। इनमें से आप टर्मरिक, हल्दी को छोड़ दें जिसके अंदर फॉरन हीलिंग इफेक्ट है। बाकी हर चीज 6 से 8 हफ्ते लेगी जहां पे वो ग्रेजुअली आपकी इम्यूनिटी बिल्ड करेगी। लिहाजा ये वो चीजें हैं जो आपको अब लेनी है जब आप कोविड से इफेक्ट नहीं हुए, लेकिन जब आप हो गए प्लीज इन पे डिपेंड ना करें। इनको जरूर खुराक का हिस्सा बनाएं, लेकिन अगर आप ये समझते हैं कि ये तमाम चीजें एक हफ्ते में आपको हीलिंग इफेक्ट देंगी तो प्लीज डोंट बिलीव इन दैट। एक्चुअली इससे आपको बेहतर चीजें करनी है। अब मैं आपको ये बताना ये चाहता हूं कि जब मुझे कोविड हुआ, मेरा 4 से 5 दिन का इसका इंक्यूबेशन टाइम है। उसके बाद आपको टेम्परेचर होता है, और जब आपको बुखार हो तो प्लीज आपने फौरन से पहले पैनाडोल आपने पास रखें। हर 4 घंटे बाद 2 पैनाडोल लें, और अपना टेम्परेचर 100 से ऊपर आपने नहीं जाने देना। ये वो वाहिद चीज है जो आपके टेम्परेचर को नीचे रखेगी। और याद रखें कि टेम्परेचर एक साइड इंडिकेशन है कि आपके अंदर एक सीरियस बीमारी है। टेम्परेचर शायद बजाते खुद बीमारी उस वक्त तक नहीं जब ये 103-4 के ऊपर जाए और जहां पे ये आपके लिए बहुत फैटल हो जाए। आप बहुत आसानी से अपना टेम्परेचर जो है उसको पैनाडोल से कंट्रोल कर सकते हैं। उसके बाद जो अगला फेज है वो बहुत खतरनाक है, जो चौथे और 5वें दिन के बाद शुरू होता है, जहां पे एक्चुअली आपकी ब्रीदिंग सफर होती है। ये वो टाइम है जहां पे आपकी कॉफ जो है वो ट्रिगर होती है, और उसके बाद का फेज फिर मैं आपको इवन डिस्क्राइब नहीं कर सकता कि आपके लिए कितना सीरियस है। याद रखें कि अगर आपकी ब्रीदिंग, आपकी चेस्ट पे प्रेशर,
آپ کی چھاتی پہ کے اندر پین، یہ اس حد کو چھو جائیں کہ جہاں پہ یہ انٹالریبل ہو جائے، تو پلیز بغیر کسی ڈیلے کے آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانا ہے. آپ نے اپنے آپ کو نہیں روکنا. وہ جو آپ نے کوارنٹین کیا ہوا ہے ختم کریں، اینڈ یو نیڈ ٹو ایڈمٹ یور سیلف ان دا ہاسپٹل. لیکن اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس کو برداشت کر سکتے ہیں، تو پھر یہ ٹائم ہے جہاں پہ جو میں نے کیا وہ میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ جب بھی آپ کا بریدنگ پرابلم ہو، جب بھی آپ کی کاف ٹریگر ہو، پلیز فوراً سے پہلے سٹیمر سے سٹیم لیں. میرے لیے یہ سب سے بڑا ریلیف تھا کہ مجھے ایک دن میں اگر 5 مرتبہ بھی جب بھی میری کاف ٹریگر ہوتی تھی، میں فوراً سٹیمر، میرے پاس 1200-1400 روپے کا ایک سٹیمر تھا، اور اس سے مجھے بہت ریلیف ملا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ میری بریدنگ کے ریلیف میں اس سٹیمر نے مجھے بہت ہیلپ کیا. یہ بڑی زبردست چیز تھی. پھر اس کے بعد جس طرح میں نے بتایا کہ بخار کو کنٹرول کرنے کے لیے پیناڈل لیں، اور یہاں پہ بریدنگ کے لیے اگر یہ بہت سیریس نہیں ہے اور گھر میں رہتے ہوئے آپ کو سٹیم سے ریلیف ملے گا. اس کے بعد جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ جو دنیا کے بہترین نیوٹریشنسٹ نے مجھے بتایا اور جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، میرے بھی 5 دن پہلے ضائع ہوئے، لیکن اس کے بعد میں نے اس ریجیمن پہ عمل کیا. پلیز آپ بھی اس پہ عمل کریں. آپ کو دیسی مرغی ملے یا نہ ملے، ولایتی مرغی ملے، آپ نے دن میں 2 سے 3 مرتبہ یخنی پینی ہے. یخنی وہ چیز تھی جس نے مجھے اٹھایا، جس نے میرے اندر وہ انرجی دی جو مجھے چاہیے تھی. بیکاز میرے ساتھ ایک بہت بڑا پرابلم تھا، اور جو آپ لوگوں جو کووڈ کے وکٹمز ہیں، کہ آپ کے ماؤتھ کا ٹیسٹ جو ہے، منہ کا ٹیسٹ جو ہے وہ بالکل خراب ہو جاتا ہے. جب آپ ایکسیل کرتے تھے گندی سی سمیل، آپ ہر کھانا نہیں کھا سکتے، آپ کے کھانے کی ایبلٹی بہت کم ہو جاتی ہے. اور یخنی وہ واحد چیز تھی جس نے مجھے بہت بوسٹ دیا. اور میں یہ چاہوں گا کہ ہر وہ کووڈ پیشنٹ جو اس کے پہلے دن یا دوسرے دن یا تیسرے دن میں ہے، پلیز دن میں 2 سے 3 مرتبہ یخنی لیں. یہ وہ واحد چیز ہے جو آپ کو بہت بوسٹ کرے گی. نمبر 1، 2 انڈے بوائل آپ کے لیے بہت ضروری ہیں. یہ آپ نے اپنے خوراک میں انکارپوریٹ کرنا ہے. تیسری جگہ پہ آپ نے جوس لینے ہیں 2 گلاس. کوئی فرق نہیں پڑتا کہ فریش جوس ہے کہ نہیں، یہ وہ ٹائم ہے جہاں پہ آپ کو انرجی کی ضرورت ہے. کسی ڈبے کا جوس لیں جس کے اندر آپ کے لیے انرجی موجود ہے. 2 گلاس جوس کے ضرور پئیں. اور جو چوتھی بہت امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ کھجور کو انکارپوریٹ کریں. میں دن میں 6 سے 8 کھجوریں کھاتا تھا، اور یقین کریں کہ جس دن سے یہ چاروں چیزیں میں نے انکارپوریٹ کرنا شروع کی، مجھے لگا کہ ہر روز میں بہت بہتر ہوتا جا رہا ہوں. اس کے ساتھ وہ جو چیزیں میں نے پہلے بتائیں، جنجر، گارلک، یہ ضرور لیں، لیکن یہ وہ 4 چیزیں ہیں جو آپ کو بہتر کرتی ہیں، ہر روز آپ کو ریکور کرنے میں بہت ہیلپ کرتی ہیں. اور 5ویں چیز، اگر آپ کے گلے میں خراش نہیں ہے تو کوئی ڈرائی فروٹ جو ہے اس کی اچھی ریزنیبل کوانٹٹی اپنی خوراک کے اندر انکارپوریٹ کریں. وہ بادام ہو سکتے ہیں، اخروٹ ہو سکتے ہیں، پسٹیشیو ہو سکتے ہیں. پلیز ان 5 چیزوں کو فوکس کرنا ہے. یہ وہ 5 چیزیں ہیں جو آپ کو کووڈ کے دوران ہر روز بہتری دیں گی. اور جب میں نے دنیا کے بہترین نیوٹریشنسٹ کے ساتھ مشورہ کرنے کے بعد ان 5 چیزوں کو اپنی خوراک میں انکارپوریٹ کیا، یقین کریں کہ میں ہر روز بہتر ہوتا گیا. مجھے جب میری کاف ٹریگر ہوتی تھی وہاں پہ میں سٹیم لیتا تھا، بخار اوپر جاتا تھا، پیناڈول لیتا تھا، اور جب میں نے خوراک میں یہ 5 چیزیں ایڈ کی تو زبردست ریکوری تھی. میڈیسن سائڈ پہ آپ کو کیا کرنا ہے؟ آپ کو وائٹامن سی، وائٹامن ڈی اور زنک، یہ 3 چیزیں آپ نے اپنی خوراک میں شامل کرنا ہے. اور پلیز بھول جائیں کہ فروٹ میں ملے گا، سبزی میں ملے گا. جائیں اس کی گولیاں خریدیں، اس کی ٹیبلٹس خریدیں، پاکستانی ہیں یا باہر کی ہیں. پلیز یہ 3 چیزیں ہیں جو کہ آپ کی باڈی کو اس وقت ہیل کرنے میں مدد کریں گی. میں پھر ریپیٹ کر رہا ہوں، وائٹامن سی، وائٹامن ڈی اور زنک. اور اگر آپ کو زنک نہیں ملتا تو سروکس زی لیں، اس کے لیے دیٹ از اے ونڈرفل تھی. یہ چیزیں تھیں جب میں نے اپنے ڈے 5 سے ڈے 12 تک جب اپنی خوراک میں انکارپوریٹ کی تو میں ہر روز بہتر ہوتا گیا. اور 12ویں دن مجھے یہ فیلنگ آنا شروع ہو گئی کہ نہیں، اب مجھے ہاسپٹل جانے کی ضرورت تھی. انشاءاللہ آئی ول گیٹ ریکورڈ، اور اللہ کے فضل سے آئی ڈڈ ریکور. یہ چیزیں ہیں جو کہ ایک میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے، بہترین کنسلٹنٹس کی اوپینینز ہے. اب میں اس کے پارٹ 2 پہ آتا ہوں کہ جب آپ کو کووڈ نہیں ہے تو پھر کیا کرنا ہے. پھر آپ کو وہ کرنا ہے جو میں نے پہلے بتایا، وہ جو جنجر، گارلک، ٹرمرک، کلوو،
हनी, सना मक्खी, ये वो सारी चीज़ें जो अब आपको लेनी है। अभी अपनी खुराक का हिस्सा बनाएं और वॉक करें, एक्सरसाइज करें, बिकॉज ये सारी चीज़ें 4 से 6 हफ्ते में आपकी इम्यूनिटी को बहुत बेहतर कर देंगी। और 6 हफ्ते नहीं, प्लीज़, ये वो चीज़ें हैं जो आपको हर रोज़ वैसे ही लेनी चाहिए। आपकी अगर खुराक की रूटीन में ये सारी चीज़ें आ जाएंगी, आप यू विल बी एबल टू काउंटर कोविड और एनी अदर डिजीज फॉर दैट मैटर। जो हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, प्लीज उसका स्पिरिट समझने की कोशिश करें कि आपको इसको अपनी खुराक का हिस्सा बनाना है और फिर आप यू विल बी एबल टू हील प्रॉपरली। आखिरी चीज जिसकी वजह से मुझे कोविड हुआ, मैंने 3 महीने बहुत एहतियात की, जबरदस्त। मैं हर वक्त मास्क पहनता था। मैं इस वक्त ये प्रोग्राम रिकॉर्ड करवा रहा हूं तो इस वक्त मेरे कमरे में कोई नहीं है। मैं इंश्योर करता था कि मेरे कोलीग्स, मेरे स्टाफ के लोग सब मास्क पहने। मैं ग्रोसरी शॉप में 10 मिनट के लिए गलती से मास्क पहने बगैर गया और वो 10 मिनट मेरे लिए फेटल साबित हुए। जो बंदा आपको मास्क के बगैर मूव करने की बात करता है, आपको कहता है कि आपको ऑक्सीजन नहीं मिलेगी, ये हो जाएगा, ये सब झूठ है। आपको कम ऑक्सीजन मिलना आपके लिए बेहतर है बजाय इसके कि आप कोविड को इनहेल करें। वाह चीज जो आपको बचा सकती है वो मास्क है। और याद रखें, आपको अपने आप के लिए नहीं बचाना, आप घर में जो बच्चे हैं, जो पेरेंट्स हैं, जो वल्नरेबल हैं, उन सब को बचाना है। और उस बचाने के लिए जरूरी है कि जो भी नया बंदा, जो भी बाहर आप किसी से मिलने के लिए जाते हैं, पब्लिक प्लेस पे जाते हैं, मॉल में जाते हैं, मास्क के बगैर अगर आप अपने आप को एक्सपोज करेंगे तो वो बीमारी आप अपने लिए तो ले रहे हैं, यू आर गोइंग टू बी करियर ऑफ दैट डिजीज फॉर योर चिल्ड्रन एंड फॉर योर पेरेंट्स। एक्चुअली मास्क वही चीज है जो आपको इस पूरी बीमारी से बचा सकती है। इस वीडियो के बाद मैं आपके क्वेश्चंस के लिए अवेलेबल हूं, मुझसे पूछें। मैं आपको बताऊंगा कि मेरा ये एक्सपीरियंस जो है, जहां पे मेरे 5 दिन लोगों के मशवरों में जाया हुए कि जी जिंजर ले लें, ये ले लें, वो ले लें, जिस चीज ने मुझे हेल्प किया वो मैंने आपसे शेयर की। प्लीज, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। अनलेस अनटिल कि आपकी कोई सीरियस इलनेस है, आपके ब्लड प्रेशर का मसला है, आपकी कोई और सीरियस बीमारी है, आपका बेहतरीन दोस्त गाइड आपका डॉक्टर है। प्लीज अपने डॉक्टर से अपनी मेडिकेशन ना छोड़ें, उससे पूछें। लेकिन अगर आपकी कोई सीरियस बीमारी नहीं है तो मैं ये समझता हूं कि अगर 7 दिन आप अपनी खुराक में ये चीजें ऐड कर लें तो यू विल बी एबल टू रिकवर प्रॉपरली। अल्लाह ताला आपकी हिफाजत करे एंड आई होप दिस वीडियो इज गोइंग टू हेल्प यू। थैंक यू वेरी मच।